अस्सलाम वालेकुम टॉरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस लेकर। ये वीक एक बहुत बड़ी तब्दीली के साथ आपकी लाइफ में नेचर की एक बड़ी सपोर्ट बूस्ट कर देगा। वो टॉरियंस जो बड़े अरसे से अपनी तरक्की के लिए, अपने इख्तियारात के हसूल के लिए, अपनी रिस्पेक्ट मेंटेन करने के लिए, अपनी मैनेजमेंट कंटेन करने के लिए कोशिशें कर रहे थे और वो कर नहीं पा रहे थे, वो अब कर पाएंगे। 11 अक्टूबर इज़ द टर्निंग पॉइंट फॉर द टॉरियंस। स्पेशली ऐसे टॉरियंस के लिए ये बिल्कुल टर्निंग पॉइंट है जो पहले कभी अपना अरूज देख चुके हैं, मतलब एक्सपीरियंस एंड मैच्योर टॉरियंस, मेल हों या फीमेल। कभी वो बहुत अच्छे ऑर्गेनाइजर्स थे, कभी वो बहुत अच्छे मैनेजर थे, लेकिन फिर हालात की तब्दीली ने मुख्तलिफ सिचुएशंस में उन्हें उस हाई लेवल अचीवमेंट से बहुत नीचे ला दिया था। तो नाउ अगेन सैटर्न की पोजीशन जब डायरेक्ट होगी, वो अपने लिए कामयाबियों की राहें खुलती हुई देखेंगे। वो उनकी अंदर की छुपी हुई सलाहियतें जो डंप हो गई थी वो इंक्रीज़ करती हुई देखेंगे। ये बात तय है टॉरियंस के, मैं 2-3 हफ्तों की वीडियो में ये बात कहता आ रहा हूँ कि जो स्कीम है इस वक्त स्टार्स की अल्लाह ताला की तरफ से, ये स्कीम टॉरियन नेचर को बहुत सपोर्ट करेगी और इस सपोर्ट का गैर मामूली इम्पैक्ट आपके 3 शोबों पर आएगा। सैटर्न का डायरेक्ट होना टॉरियंस की अंदर की जो फितरी मैनेजमेंट एबिलिटी है, ऑर्गेनाइजेशन है, डिसिप्लिन है, एक्यूरेसी है, क्रिएटिविटी है, उसे इन्हांस कर देगा। इसमें आपका तो कोई कमाल नहीं है, ऐसा तो नहीं है आपने कोई मेडिकेशन की है। एक अल्लाह ताला की हुक्म से जिस तरह प्लैनेट अपनी स्पीड से आगे जा रहे हैं, वो किसी ऐसे एंगल पर आ जाते हैं जिस एंगल पर आपके लिए वो सपोर्टिव एंगल कहलाता है। आपके लिए डेवलपमेंट्स, आपके लिए इज़्ज़त अफजाई, आपके लिए कामयाबियाँ, आपके लिए मटीरियल एडवांटेजेस सब एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं। उनमें शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स भी इस वक्त अच्छी खासी गोल्डन पोजीशन पर है एंड उसमें लॉन्ग टर्म प्लैनेट भी। एंड लॉन्ग टर्म का आज इस हफ्ते जिक्र हो रहा है कि दिस इज़ न्यू वन। बाकी चीज़ें सारी पुरानी चलती आ रही जो पिछले हफ्ते भी थी, तो उसके बारे में थोड़ा सा मैं तफसील बयान करता हूँ। अगर सैटर्न, अगर नहीं फॉर श्योर, 11 अक्टूबर को सैटर्न आपके यहाँ 10th एंगल पर 10वें घर में आपके कैरियर साइड पर डायरेक्ट हो जाएगा। सैटर्न 10th एंगल को रिप्रेजेंट करता है फॉर द कैरियर सपोर्ट, फॉर द ऑर्गेनाइजेशन, फॉर द बैंकिंग, फॉर द कंपटिशंस, फॉर द मैनेजमेंट। ये एक ऐसा सेक्टर है कि तमाम वो उलझे हुए टॉरियंस जो अपने गलत फैसलों की वजह से नुकसान कर चुके थे, जिनके आइडियाज़ फ्लॉप हो गए थे, जिनके पास रिसोर्सेज कम पड़ गए थे, जिनके पास करेज कम पड़ गई थी, जिनके पास डिसिप्लिन एलिमेंट्स कम पड़ गए थे, जिनके पास जो फाइनेंस फाइनेंस की एक ब्लेसिंग एंड रवानी होती है वो कम पड़ गई थी। सो 11 अक्टूबर से ये सीधा होते ही आपके लिए डेवलपमेंट आ जाएंगी। इसमें आपको 9th एंगल के एडवांटेजेस भी मिलेंगे, ये उसका दूसरा फ़ायदा है। 9th एंगल एडवांटेजेस का मतलब आपको दूसरे लोग भी सपोर्ट करने लगेंगे, स्पेशली आपके फादर, स्पेशली आपके सीनियर्स, स्पेशली आपके जो अक्लमंद दोस्त हैं, या दूसरे लफ्ज़ों में जिनका इंटेलेक्चुअल रेट हाई है, वो आपको अप्रिशिएट करने लगेंगे। किसी आदमी की ज़िंदगी में कोई आदमी ऐसा ज़रूर होता है जिसकी तरफ से उसे एक मशवरा या एक जहानत का पहलू मिलता रहता है, और वो टॉरियंस के लिए अब 11 अक्टूबर से शुरू होने लगा है। ऑर्गेनाइजेशन भी सेट होंगी, जॉब भी सेट होगी, इन्वेस्टमेंट्स भी, मल्टीटास्किंग भी, इनर एबिलिटीज़ भी, क्रिएटिव स्किल्स भी। सो इस तरह टॉरस को इस डायरेक्ट इम्पैक्ट ऑफ सैटर्न से इतनी कामयाबियों की तवक्को है कि अब उनके लिए ऑर्गेनाइजेशंस भी और उनके लिए कैरियर भी दोनों बढ़ने वाली। ऑर्गेनाइजेशन इंडिविजुअल भी, अपनी भी ऑर्गेनाइज करना, डिसिप्लिन करना, टू दी टारगेट करना, सही डिसीजंस लेना, ये भी, एंड दूसरों के लिए भी। अगर इनके पास बहुत सारे ज़िम्मेदारियां हैं लोगों की, चाहे माली ज़िम्मेदारियां हों, चाहे रिश्तेदारी की ज़िम्मेदारियां हों, चाहे इदारे की कोई ज़िम्मेदारियां हों, जैसे किसी फर्म की तरफ से इन्हें हायर किया गया है, इवेंट मैनेजमेंट वाले लोग, बैंकिंग सेक्टर वाले लोग, ये बहुत इंक्रीज़ करने वाले। स्पेशली सोशल मीडिया टॉरियंस की वजह से काफ़ी फ्लरिश करेगा। अब इन सब एबिलिटीज़ के साथ साथ जो शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स हैं वो भी अगले हफ्ते सपोर्ट कर देंगे। अगले हफ्ते जुपिटर भी डायरेक्ट हो जाएगा, अगले हफ्ते मरकरी भी डायरेक्ट हो जाएगा, अगले हफ्ते सन भी एक बहुत ताकतवर पोजीशन पर आ जाएगा। सो टॉरियंस के लिए गोल्डन टाइम, एक ऐसा पाथ, एक ऐसा सीज़न, एक ऐसी स्कीम क्रिएटर की तरफ से, नेचर की तरफ से शुरू होने लगी है कि अगर कोई भी टॉरस
اپنے اندر مقاصد کی تکمیل کے سپارک رکھتا ہے، اس کے اندر کوئی جذبہ ہے اپنے مقاصد کو تکمیل تک لے جانے کے لیے، تو یہاں سے اس کا اچھا ٹائم شروع 11 اکتوبر سے۔ بٹ ایسے ٹورینز جو بہت الجھ گئے ہیں، قرضے کے بوجھ تلے دب گئے ہیں، غم اور خوف میں دبے ہوئے ہیں، نفرتیں دل میں بھری ہوئی ہیں، برے وقت میں جو لوگ آپ کو چھوڑ گئے تھے اور آپ کے لیے وہ بہت ہی عجیب بیہیویئر تھا، آپ کو لوگوں کی نئی رخ پتہ لگے، ان سب کو ایک دفعہ معاف کریے، دوبارہ اپنے اندر اسٹرینتھ جنریٹ کریے، غموں کو دور کریے، نہیں تو آپ کی انرجیز جو ہیں وہ ویسٹ ہوتی رہیں گی، آپ کی سوچیں آپ کو کھا جائیں گی۔ اپنے آپ کو سٹیبل کریے، کچھ چیزیں آپ اپنی ول سے کر سکتے ہیں، دوبارہ اپنے آپ کو جمع کریے، دوبارہ اپنی کریج کو جمع کریے، دوبارہ اپنے ریسورسز کو اکٹھا کریے، اپنے پلانز کو ایک دفعہ دوبارہ سوچیے۔ اچھے ٹائم کی وجہ سے اب آپ کو وہ فلاز پتہ لگ جائیں گے کہ خرابیاں کہاں تھیں۔ اچھے ٹائم کی وجہ سے لوگوں کا بیہیویئر بھی بدلنے لگے گا، اچھے ٹائم کی وجہ سے آپ کی عقل و ذہانت بھی صحیح سمت میں، صحیح طرز سے، صحیح لیول پر سوچنے لگے گی۔ ان سب طرزوں کے بعد امید یہ ہے کہ 11 اکتوبر سے سو آن اچھا دور ہے اور کامیابیاں سمٹیں گی۔ بٹ اگر پریشانیاں بڑھ رہی ہیں، ڈیزیز لیول پر چلی گئی ہیں، آپ ایک مریض کا بیہیو کر رہے ہیں، خام خواہ نفرت کر رہے ہیں، خام خواہ لوگوں سے لڑ رہے ہیں، خام خواہ اپنے اندر کوس رہے ہیں اپنے آپ کو یا سسٹم کو، شکایتیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں، آرگن پرفارمنسز اچھی نہیں ہو رہی، کام بیچ میں ہی چھوڑے جا رہے ہیں، روز اپنے اندر ایک ارادہ پیدا کرتے ہیں لیکن شام تک وہ ارادے ڈسپرس ہو جاتے ہیں۔ ان سب چیزوں کو اوور کم کرنے کے لیے ایمرلڈ پہنیے، سورہ شمس پڑھیے، سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت کنسیڈر کریے۔ یہ ایسی اسپرچول ریمیڈیز ہیں جو آپ کو اسٹرینتھن کر دیں گی، جو آپ کی ڈیولپمنٹ میں میجر رول ادا کریں گی، یعنی دوبارہ آپ کو زندگی میں ان ہونے کا موقع ملے گا۔ کریٹیو ٹورین اگر اپنے آپ کو سٹیبل کرنے میں کامیاب ہو گئے تو کامیابی آپ کی ذات تک محدود نہیں رہے گی۔ ایک ڈسپلنڈ آدمی، ایک سیکریفائزنگ اینڈ ڈیوٹیفل آدمی کئی لوگوں کی سکھ اور سکون کی وجہ بنا کرتا ہے۔ اگر آپ اپنے آپ کو آرگنائز کر کے چلیں گے تو آپ کی شہرت واپس لوٹے گی۔ اگر آپ اپنے آپ میں دوبارہ کریج فل ہو کر چلیں گے تو آپ کی عزتیں، آپ کی جو فیس ویلیو ہے وہ واپس لوٹے گی۔ اگر آپ اپنے آپ کو آرگنائز کر کے چلیں گے تو جو پلیجرز آف لائف تھے، لولی سائڈ، رومانس، بیوٹی لونگ نیچر، سافٹنس، ہمبلنس، سیکریفائزنگز، وہ سب لوٹ آئیں گی ٹورینز، اینڈ یو ڈیزرو، اینڈ اور آپ پر بہت عرصے سے یہ ڈیو بھی ہے کہ آپ چیزوں کو سنبھال کر چلیں، کچھ بڑا کر کے دکھانے کے دن چل رہے ہیں ٹورینز، اینڈ امید ہے آپ میری کم باتوں کو زیادہ سمجھیں گے۔ میں نے بہت ٹیکنیکل لینگویج استعمال کی، ہو سکتا ہے کسی ٹورس کے یہ بہت اچھے انداز سے سمجھ نہ آئی ہو، اسے زیادہ تر ایسے ٹورینز سمجھ پاتے ہیں جن ٹورینز کو آسٹرالوجی سے ذرا دلچسپی ہے۔ جو نئے ہوں گے ان کو ایک آدھ دفعہ ویڈیو سنیں گے یا وہ پرانی ویڈیوز جو ہم اس ہفتے سے پہلے کر چکے ہیں اگر وہ دیکھیں گے تو پھر انہیں وہ باتیں اچھے طریقے سے سمجھ آ جائیں گی۔ یہ میرے آخری الفاظ تھے، اگلے ہفتے اچھی خبریں اور آنے والی ہیں، وہ تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ آپ اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا، چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ اپنے ٹائم کو انجوائے کریے، اللہ کا شکر ادا کریے۔ اللہ نے کے بعد